अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयद फ़रहत हुसैन बेंगलोर से। मैं अपने बेंगलोर के मोमिनीन को एक मशहूर और मारूफ़ है। मैं इस वक्त आगरा में हूँ, मज़ार शहीद सालिस, और उनका जो पूरा नाम है हज़रत क़ाज़ी नूरुल्लाह सैयद शुस्त्री, और उनका लक़ब है शहीद सालिस, आप जानते होंगे। तो ये आगरा में है। तो मैं इस वक्त तो मैं अपने दोस्तों को बताया कि मैं इस मकाम पे आया हूँ ज़ियारत के लिए, एंड उन्होंने मेरे को पता चला कि उनको काफ़ी इंफॉर्मेशन ज़्यादा इनके बारे में नहीं है। ये बहुत अजीम ज़ियारत है यहाँ की। तो मैं इनके बारे में जो है और जानना चाहता हूँ कि मेरे साथ है मशहूर और मारूफ़ हैदर भाई, बहुत मुश्तबा हैदर इलाहाबादी, इधर के मशहूर शायर है एंड हदीस भी पढ़ते हैं। तो चलिए इनसे जानते हैं हम कि इनके बारे में और तफसील से हमको बताइए। अस्सलाम वालेकुम हैदर साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये मज़ार शहीद सालिस है। आप इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की 27वीं नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं। आपका पूरा नाम क़ाज़ी नूरुल्लाह शुस्त्री है। दरअसल क़ाज़ी साहब शहर शूस्तर ईरान के रहने वाले थे, और आप दौरान अकबर की हुकूमत के दौरान आगरा तशरीफ़ लाए थे, और आपको बिलखुसूस बुलाया गया था। और यहाँ पर आने के बाद चूँकि उस वक्त में यहाँ के ऊपर शीयत का इतना फैलाव नहीं था, यहाँ पर शिया बहुत कम थे, तो आपने चुना आगरा आने के लिए। और आगरा आप यहाँ पर अकबर के दरबार में यहाँ आए, और आने के बाद उस वक्त के उलमा से मिले। आपकी मुलाकात उस वक्त के उलमा से हुई, और उस वक्त के उलमा ने आपको दरबार में अकबर से मुलाकात कराई। अकबर उस वक्त क़िबला से मिल कर के इतना मुतासिर हुआ, इनकी चंद मिनट की मुलाकात के बाद वो आपसे इतना मुतासिर हुआ कि उसने हुकूमत में बेहतरीन मनसब के ऊपर आपको फ़ायज़ किया, और अपनी मुशावरत में यानी हुकूमत के जो भी काम होते थे उसमें वो इनको बराबर से पूछता था। कोई भी मसले होते थे हुकूमत के तो वो आपसे ही पूछता था, क़ाज़ी नूरुल्लाह से पूछता था। आप उसको बताते थे, आप उसको एडवाइस देते थे, तो वो आपसे इतना ज़्यादा आपके इल्म की बुनियाद के ऊपर इतना ज़्यादा मुतासिर था कि उसने बहुत ही ख़ास मकाम अता किया था। उसी ज़माने में कहा जाता है कि लाहौर में उस वक्त में जो सुप्रीम कोर्ट था हिंदुस्तान का, वो लाहौर में हुआ करता था। तो लाहौर में जो काजी था वो बहुत ही ज़ईफ़ हो चुका था, तो अकबर अपने साथ क़ाज़ी नूरुल्लाह शुस्त्री को लेकर लाहौर के दौरे पर गए हुए थे। तो वहाँ का जो काजी था वो आपके सामने गिर करके बेहोश हो गया अपनी ज़ईफ़ी की वजह से और अपनी कमज़ोरी की वजह से। तो उसी वक्त अकबर ने क़ाज़ी नूरुल्लाह शुस्त्री को चीफ़ जस्टिस यानी क़ाज़ीउल क़ुज़्ज़ात के मनसब के ऊपर फ़ायज़ किया, और आपको वहाँ के ऊपर लाहौर में छोड़ दिया गया। आप लाहौर में थे। आज ये कश्मीर वग़ैरह में जो भी शीयत फैली हुई है उसमें क़ाज़ी नूरुल्लाह शुस्त्री साहब का बहुत बड़ा रोल है। आज हिंदुस्तान में जो कुछ भी शीयत है वो क़ाज़ी नूरुल्लाह शुस्त्री साहब की बहुत बड़ी देन है। आपने बहुत इल्म के एतबार से आपने तकरीबन 300 किताबें लिखी हैं। आपने जो मशहूर व मारूफ़ किताबें लिखी हैं वो सारी किताबें आज भी फ़ारसी में मौजूद हैं। उसका तर्जुमे के ऊपर काम किया जा रहा है, और वो इंशाअल्लाह आगे लोगों तक पहुँचेगा। और मैं लोगों से गुजारिश करूँगा कि नेट के ऊपर इनकी सारी चीज़ें अवेलेबल है, इनका शजरा, इनकी सारी बातें नेट के ऊपर अवेलेबल है, वो उनको देखें। इनकी फ़जीलत के लिए मैं सिर्फ़ इतना कहूँगा कि चूँकि इमाम ज़ैनुल आबिदीन इमाम सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक हदीस है कि शहीद के आलिम के कलम की स्याही, आलिम के कलम की स्याही शहीद के खून से अफजल है। और ये वो शहीद है कि जिसको शहादत उसके इल्म की बुनियाद के ऊपर मिली है, यानी आप आलिम भी थे और आप शहीद भी थे। तो इमाम का जो ये कौल है ये आपके ऊपर बिल्कुल सादिक आता है कि आपकी शहादत आपके इल्म की बुनियाद के ऊपर हुई थी। उस वक्त में कहा जाता है कि आपने एक किताब लिखी थी और उस किताब
جس دوران آپ وہ کتاب لکھ رہے تھے تو لوگوں کو اس بات کا گمان ہوا کہ آپ شیعہ ہیں، تو لوگوں نے اپنے ایک بندے کو آپ کی جاسوسی کے لیے آپ کا طالب علم بنا کر کے آپ کے پاس بھیج دیا۔ اس نے آپ کے کچھ سیکرٹس جو تھے، کچھ آپ کی اندرونی باتیں لیک کی، جس کے ذریعے لوگوں کو اس بات کا گمان ہوا، اس بات کا یقین ہوا کہ آپ شیعہ ہیں۔ اسی بنیاد کے اوپر آپ کو قید کیا گیا۔ قید کرنے کے بعد آپ کی زبان گدی سے کھینچی گئی اور آپ کو شہید کیا گیا۔ آپ کو شہزادی زہرا نے اپنا بیٹا کہا ہے، اس لیے اس در کی بہت بڑی فضیلت ہے۔ روایات میں آتا ہے، علماء کا بیان ہے کہ جو لوگ اگر کربلا زیارت کے لیے نہیں جا سکتے وہ یہاں کے اوپر تشریف لائیں، ان کو کربلا کی زیارت کا ثواب ملے گا۔ والسلام۔ حیدر صاحب، اب اور ایک بات میں جاننا چاہتا ہوں جی کہ بی فاطمہ زہرا اپنا قاضی صاحب کو اپنا فرزند کہا ہے، جی، اور بھی کوئی امام ان کے بارے میں کچھ بتائے تو آپ ذرا بتا سکتے ہیں؟ اب اس کے لیے یہی کافی ہے کہ معصوم سے سوال کیا گیا تو معصوم نے یہ فرمایا کہ ہم دنیا میں لوگوں کے اوپر حجت ہیں۔ جب آپ سے سوال کیا گیا کہ اور آپ کے اوپر، تو آپ نے یہ فرمایا کہ ہمارے اوپر ہماری دادی حجت ہیں۔ تو اب اگر شہزادی کسی بات کے لیے ارشاد فرما رہی ہیں اور یہ متفق علیہ ہے، ہر آدمی اس چیز کو جانتا ہے، اس لیے کہ اس کے لیے روایت کی جاتی ہے کہ جس وقت قاضی صاحب کو شہید کر کے اسی در کے اوپر ان کو ڈال دیا گیا تھا، یہ وہ اس وقت میں جنگل ہوا کرتا تھا، اس در کے اوپر جس وقت ان کی لاش کو ڈال دیا گیا تو یہاں سے 50-60 کلومیٹر راجستھان کی طرف اس وقت میں ایک سپہ سالار تھے سید راجو صاحب کر کے، ان کا بھی مزار یہاں سے 50 کلومیٹر باڑی میں، دھول پور باڑی میں موجود ہے۔ تو ان کو شہزادی نے خواب میں یہ چیز دکھائی، ان کے خواب میں آئیں اور انہوں نے کہا کہ تم یہاں پر سو رہے ہو، وہاں پر دیکھو میرے بیٹے نور اللہ کو شہید کر کے ڈال دیا گیا۔ جب وہ یہاں پر آئے تو ان کو پتہ چلا کہ یہاں کے اوپر ایک لاش ہے جس سے نہایت خوشبو پھیل رہی ہے۔ آپ نے وہ لاش لی اور لاش لینے کے بعد شہید کو دفن کیا، شہید کا مدفن یہاں کے اوپر بنایا۔ بہت بہت شکریہ حیدر صاحب آپ کا۔ انشاءاللہ تو یہ تھے ان کے پوری انفارمیشن، اینڈ ویڈیو کافی لمبا ہو جائے گا، اس کے لیے میں نے تھوڑا بریف کر دیا ہوں۔ آئیے آپ جو بھی بنگلور کے مومن ہے، قاضی نور اللہ شستری اور شہید ثالث کی زیارت کریں اور اپنی جو بھی حاجات ہیں انشاءاللہ ان سے مانگیں۔ اور آنے کا شرف۔ ایک بات میں آپ سے اور یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اکثر میرا پیغام ہے یہ، اکثر لوگوں کو اس بات کا وہ ہوتا ہے کہ جو لوگ آگرہ آتے ہیں وہ یا تو شہید کی زیارت کریں اور یا اس کو کیا کہتے ہیں تاج محل جائیں، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ جو لوگ بھی تاج محل آتے ہیں یا شہید کی زیارت کرنے کے لیے آتے ہیں وہ تاج محل بھی جائیں۔ یہیں پر یہاں سے 5 کلومیٹر دور اکبر کا مقبرہ ہے، اکبر کی قبر ہے جو سکندرہ کے نام سے جانی جاتی ہے۔ میں تو کہتا ہوں لوگ یہاں پر بھی آئیں اور وہاں پر بھی جائیں، اور دونوں جگہ کا دور حاضر میں موازنہ کریں کہ اس وقت کا شہنشاہ جس کی آدھی دنیا کے اوپر حکومت تھی، آج اس جگہ کے اوپر جا کر دیکھیں کہ وہاں ایک یاس و حسرت ٹپکتی ہے، وہاں ایک مایوسی ٹپکتی ہے، وہاں ایک ویرانی ہے، لیکن اسی جگہ کے اوپر اس وقت میں جو جنگل ہوا کرتا تھا، آج وہ دربار ہے جہاں ساری دنیا سے لوگ آتے ہیں اور اس بارگاہ سے لے کر کے جاتے ہیں، اور اس بارگاہ کے لیے بہت مشہور ہے کہ اس جگہ سے بالخصوص یوں تو تمام مرادیں انسان کی پوری ہوتی ہیں، لیکن بالخصوص اولاد کے لیے اگر کوئی یہاں سے مراد لے کر کے جاتا ہے تو وہ بہت زیادہ مطلب کامیاب ہوتی ہے اور پوری ہوتی ہے۔